नहीं लंघ गया, दरवाजा खुला है। अस्सलाम वालेकुम। ओए ओए फकीर हुसैन तू, ओए ओए दरा क्या हाल है तेरा? बैठ फकीर भाई और सुना, क्या हाल है तेरा? कुबा, कुबा बेटी इधर आ, देख तो कौन आया है। सलाम चाचा। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह भाई, कितनी बड़ी हो गई है। कौन सी क्लास में पढ़ते हो बेटा? अब कुबा बेटी तू जा जाके चाय पानी का बंदोबस्त कर। शाबाश मेरा बेटा, अच्छा अब्बा। जा मेरा बेटा, शाबाश। करना क्या है इसने, मैट्रिक जो कर लिया है। बस मैट्रिक? वो निजामुद्दीन आगे क्यों नहीं? सलाम चाचा। वालेकुम सलाम। और सुना मुंडिया, क्या हाल है तेरा? ठीक हो चाचा। कौन सी क्लास में आजकल तू? क्या बात है निजामुद्दीन, ओए तू इन बच्चों को पढ़ा लिखा नहीं रहा? क्या करूं, मेरे पास जो कुछ था वो मैंने ये 4 कमरे खड़े करने पर लगा दिया। गुजारा बड़ी मुश्किल से हो रहा है, इतनी बड़ी बड़ी फीसें कौन दे, ऊपर से लड़की का कॉलेज भी बहुत दूर, और अगर ये कॉलेज जाएगा तो खेती बाड़ी का ध्यान कौन रखेगा? क्या हो गया तुझे निजामुद्दीन? ओए तुझे पता है ना, मैं अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में मुलाजिम हूँ। तो इस तरह करते हैं कि इन दोनों का दाखिला वहीं करवा देते हैं। मुझसे कॉलेज की फीस दी जाती नहीं, तो यूनिवर्सिटी की बात कर रहा है। ले तो निजामुद्दीन, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी एक कौमी अदारा है, पूरे पाकिस्तान में घर बैठे लोगों को एजुकेशन देती है। और मजे की बात ये, ना उम्र की कैद, ना रोज रोज क्लासों में आना जाना, मैट्रिक से लेकर PhD तक तालीम देती है यूनिवर्सिटी, और घर बैठे किताबें मिल जाती हैं। एजुकेशन की सहूलत के लिए रेडियो, टीवी और कंप्यूटर को इस्तेमाल किया जा सकता है। स्टूडेंट की सहूलत के लिए वर्कशॉप्स होती हैं, जिसमें माहिर टीचर जो है ना वो लेक्चर देते हैं। ये तो बड़ी महंगी तालीम होगी। ना ना ना, हरगिज नहीं। पाकिस्तान में जितने एजुकेशन अदारे हैं ना, सबसे कम फीस है यूनिवर्सिटी की, और इसकी डिग्री हायर एजुकेशन कमीशन की तस्लीम शुदा। लेकिन चाचा अखराजात तो फिर भी होंगे। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी कम आमदनी वाले और नादार जो तालिब इल्म होते हैं ना, उनको फीस में मुआवनत देती है। वो कैसे चाचा? अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी स्टूडेंट के लिए एक फंड मुहैया कर रही है, जिससे स्टूडेंट की माली मुआवनत में इजाफा किया जाएगा, और जो मुस्तहिक तालिब इल्म है ना, उनको इस नेटवर्क में शामिल किया जाएगा। इसलिए निजामुद्दीन, तालीम हासिल करना तो हर एक का हक है ना। यार शुक्र है कोई हम जैसे लोगों के बारे में भी सोचता है। ये सिर्फ अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी सोचती है निजामुद्दीन। और सुन, इसको कॉलेज भी नहीं जाना पड़ेगा, बल्कि यूनिवर्सिटी चल के इसके पास आएगी, और ये जो तेरा पुत्र है ना, ये खेती बाड़ी भी करेगा और तालीम हासिल भी करेगा। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी मुल्क भर में अपने फासलाती निज़ाम तालीम और तेज़ी से फैलते हुए रीजनल नेटवर्क्स और कैंपसेस के साथ तालीम को आम करने में अहम किरदार अदा कर रही है। यूनिवर्सिटी के तलबा की तादाद इस वक्त 1 मिलियन से भी तजावुज़ कर चुकी है। यूनिवर्सिटी अपने फासलाती निज़ाम तालीम के ज़रिए पूरे मुल्क के तलबा तालिबात को घर बैठे तालीम वहाँ पहुँचा रही है, जिसके 80% ज़ायद तलबा और तालिबात गरीब और मुतवसत तबके से ताल्लुक़ रखते हैं। अब तलबा की माली मदद और मुआवनत को मज़ीद बेहतर और मरबूत बनाने के लिए एक अहम कदम उठाया जा रहा है। हाल ही में जामिया के वाइस चांसलर ने गरीब तलबा और तालिबात के मुआशी हालात को मद्देनज़र रखते हुए स्टूडेंट्स सपोर्ट फ़ंड कायम करने का बीड़ा उठाया है। इस फंड के ज़रिए ज़रूरतमंद तलबा तालिबात को मुफ्त कुतुब और फ़ीस में कमी की शक्ल में इमदाद दी जा सकेगी, ताकि मुल्क के दूर दराज इलाकों के इंतहाई पसमानदा तलबा तालिबात को सस्ती तालीम मुहैया की जा सके।
اسٹوڈنٹ سپورٹ فنڈ کے تحت ایسے طلباء کو زیادہ اہمیت دی جائے گی جو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے تکنیکی کورسز سے مستفید ہو رہے ہیں۔ ایسے طلباء و طالبات پڑھائی سے فارغ اوقات میں سیکھے گئے فنون کو بروئے کار لاتے ہوئے گھریلو سطح پر چھوٹے چھوٹے کاروبار شروع کر سکیں گے۔ ایسے طلباء کی آسان شرائط پر مالی معاونت کی جائے گی تاکہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکیں۔ ایسے کام کرنے والے افراد کو تعلیم جاری رکھنے کے مواقع فراہم کرنا جن کی تعداد ایک اندازے کے مطابق 55% سے زائد ہے، خاص طور پر دیہی علاقوں میں تعلیمی سرگرمیاں بڑھانا اور ان کے ذرائع میں اضافہ کرنا، رعایتی فیس اور موزوں طریقہ تعلیم وضع کرنا۔ طلباء کی معاونت کا فنڈ قائم کرنے کا مقصد دور دراز علاقوں کے غریب اور ضرورت مند طلباء کو ذات پات، رنگ و نسل، طبقات و مسلک کی تفریق سے بالاتر ہو کر معاونت اور سرپرستی مہیا کرنا ہے۔ یہ فنڈ ضرورت مند طلباء کو قرض حسنہ کے طور پر مالی امداد بھی مہیا کر سکے گا۔ ایک مربوط اور شفاف عمل کے ذریعے مالی معاونت کے اہل اور مستحق طلباء کا تعین کیا جائے گا۔ اس مقصد کے لیے علاقائی دفاتر کی منتظمین کو یہ کام سونپا گیا ہے کہ ضرورت مند طلباء کے بارے میں ایک سروے کیا جائے اور ان کے قوائف اکٹھے کیے جائیں تاکہ فیس میں رعایت اور مفت کتابوں کی سہولت ضرورت مند اور غریب طلباء تک پہنچائی جا سکے۔ آپ کا یہ قومی ادارہ آپ سے درخواست کرتا ہے کہ ہمارے ضرورت مند اور غریب طلباء کی علم تک رسائی اور یکساں مواقع کی فراہمی کے لیے اس مقدس فریضے میں ہمارا ساتھ دیں جو کہ ہم سب کا قومی فریضہ بھی ہے۔ میں ایف اے کا طالب علم ہوں۔ تعلیم حاصل کرنا میرا خواب تھا لیکن وسائل اتنے نہیں تھے۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے میرے خواب کو پورا کیا اور تعلیم میں میری مالی معاونت بھی کی۔ آپ اس اسٹوڈنٹ سپورٹ فنڈ میں حصہ ڈالیں اور تعلیم کے چراغ کو روشن رکھیں۔ میرا نام اقرا نور ہے اور میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں BA کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ بینائی سے محروم ہونے کی وجہ سے میری نارمل کالج میں جانا مشکل تھا۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے مجھے یہاں ایڈمیشن دے کر میری مشکل آسان کر دی۔ مالی حالات اچھے نہ ہونے کی وجہ سے میرے والدین میرے تعلیمی اخراجات نہیں اٹھا سکتے تھے۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے میری مکمل فیس معاف کر کے مجھے علم کے نور سے آراستہ کیا۔ اب علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اسٹوڈنٹ سپورٹ فنڈ کا اجرا کر رہی ہے۔ آپ بھی اس فنڈ میں دل کھول کر احتیاط ڈالیں تاکہ میرے جیسے باقی اسٹوڈنٹ بھی تعلیم حاصل کر سکیں۔ حدیث مبارک ہے، تم میں سے بہترین وہ ہے جو علم سیکھے اور سکھائے۔ علم کی شمع کو روشن کرنے اور ملک کا مستقبل سنوارنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ ہم علم پھیلانے نکلے ہیں، آئیے ہم سب مل کر اس ملک میں علم کو دور دراز علاقوں تک پہنچائیں۔ شکریہ۔